सोचो तुम एक अनजान कमरे में बंद हो और अचानक से टाइमर शुरू हो जाए। टाइम खत्म होने पर क्या होगा ये तो कहानी के आखिर में ही पता चलेगा। कहानी की शुरुआत होती है अमेरिका की सड़कों पर, जहां रास्ते के हर दरख्त पर एक लड़की की गुम होने के पोस्टर लगे थे। एडगर नाम का एक आदमी चोंगम खाते हुए वहां से गुजर रहा था, जिसने इस पोस्टर पर ध्यान तक नहीं दिया। उसके हाथ पर चोट लगी हुई थी। कुछ देर बाद वो शहर के बाहर एक सुनसान जगह पे पहुंचा और उसने एक ट्रक से बंदूक, रस्सी और कुछ फोन्स बाहर निकाले। कुछ देर बाद नेल नाम की एक लड़की एक बंद कमरे में उठी और उससे कोई अंदाजा नहीं था कि वो यहाँ तक कैसे पहुंची। पूरा कमरा एकदम खाली था। कमरे में एक कीड़ा, एक घड़ी और एक स्पीकर था और एक बड़े से पैनल पर 9 लिखा हुआ था। यही नंबर उसकी शर्ट पर भी था। कांपते हुए पैरों से नेल दरवाजे तक पहुंची, मगर जितना मर्जी वो उसे खींचे या धक्का मारे, दरवाजा वहीं का वहीं जमा हुआ था। उसने मदद के लिए आवाजें लगाईं, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। उसी पल घड़ी अपने आप चल पड़ी। तभी नेल का ध्यान एक रस्सी पर गया। रस्सी को उठाते ही उसे अपना फोन मिल गया, लेकिन वो किसी को कॉल ही नहीं कर पा रही थी क्योंकि उसमें सिम ही नहीं था। फिर उसने रस्सी के सहारे बाहर निकलने के बारे में सोचा। थोड़ी देर बाद उसकी नजर जमीन पर लगे एक धब्बे पर पड़ी जो खून का लग रहा था। उसने ऊपर देखा कि छत पर एक कांच लगा हुआ था। उसने कूद कूद कर उस तक पहुंचने की बहुत कोशिश की, लेकिन उस तक पहुंच नहीं पाई। नेल ने घबरा कर इधर उधर चक्कर काटना शुरू कर दिया। वो इस कमरे में कर क्या रही थी, वो इसकी समझ से बिल्कुल बाहर था। अचानक एक अलार्म बजने लगा और पूरे कमरे की रोशनी हरी हो गई। नेल जमीन पर बैठ गई और उसे लगा कि जरूर कुछ न कुछ बुरा होने वाला है। फिर रोशनी कुछ ही पलों में बंद हो गई। फिर नेल ने अपना फोन फिर से बाहर निकाला और देखा कि सारे नंबर डिलीट कर दिए गए हैं। फोन में बस समंदर की कुछ तस्वीरें थीं, जिसे देखकर उसे गाना याद आ गया। उसमें डॉन नाम की एक लड़की की तस्वीर थी, जिसे देखकर नेल बहुत खुश हुई। वो सोचने लगी आखिर डॉन उसे छोड़कर क्यों चली गई। ये देखने के बाद नेल ने अपना जूता कांच पर फेंका ताकि किसी का तो उस पर ध्यान जाए, लेकिन ये पैंतरा भी फेल हो गया। परेशान होकर उसने गुस्से से अपना फोन दीवार पर दे मारा, लेकिन वो फोन 9 नंबर के पैनल में फंस गया और एक खूबसूरत सा गाना बजने लगा। नेल ने देखा कि वहाँ एक सुराख हो चुका था। उसने जल्दी से जोर लगाकर उस सुराख को बड़ा कर दिया ताकि वो वहीं से भाग सके, लेकिन उसके पीछे तो बस दीवार ही मिली। उधर घड़ी में 15 मिनट पूरे हो गए और कुछ आवाजें आने लगी। कमरे की सारी लाइट्स बंद हो गईं और अब बाहर से कुछ दरवाजे और खिड़कियां खुलने और बंद करने की आवाजें आने लगीं। डर के मारे नेल ने अपनी आंखें बंद की और वो समंदर वाला गाना गुनगुनाकर खुद को शांत किया। कुछ ही पलों में लाइट्स ऑन हो गईं, लेकिन जब नेल ने अपनी आंखें खोलीं तो उसने देखा कि दरवाजे के ताले अब नहीं थे और अब वो दरवाजा खोल सकती है। लेकिन इस बार में दरवाजे के पीछे बेचारी को दीवार ही मिली। उस वक्त घड़ी में 45 मिनट का टाइम उल्टा चलने लगा। नेल ने गुस्से से चलाना शुरू कर दिया और फिर से वो कमरा हरी रोशनी से भर गया। अचानक उसे एक आदमी की आवाज सुनाई दी जो दरवाजे के पीछे की एक दीवार में बनी जाली से आ रही थी। नेल भागकर उससे बात करने लगी। उस आदमी का नाम ट्रेविस है, जो उसी की तरह एक कमरे में कैद है, बस उसका नंबर 9 की जगह 6 था। वो भी नहीं जानता था कि उसे किसने और क्यों कैद किया। वो दोनों इस बात से अनजान से थे कि असल में एडगर उन्हें सीसीटीवी कैमरा से देख रहा था। उधर ट्रेविस ने नेल को बताया कि उसने रस्सी के जरिए कांच की खिड़की तक पहुंचने की कोशिश की थी। ट्रेविस के बताने के बाद भी नेल ने रस्सी की गांठ हैंडल में फंसाई और उससे खींचने लगी, लेकिन उसके वजन से वो हैंडल टूट गया। वो सीधा नीचे गिरी और इसी चक्कर में उसका कंधा डिस्कुलेट हो गया। नेल का दिमाग बुरी तरह से खराब होने लगा। ट्रेविस की आवाज सुनकर वो थोड़ा होश में आई। थोड़ी देर तक उसके कानों में तेज आवाजें बजती रहीं और उसे अजीब व गरीब चीजें भी दिखाई दे रही थीं। उसके सर में तेज दर्द था, लेकिन ट्रेविस ने कहा कि उसे जल्द से जल्द अपने कंधे को ठीक करना होगा, नहीं तो थोड़ी देर बाद दर्द बर्दाश्त के बाहर हो जाएगा। फिर नेल ने खड़े होकर जोर जोर से कंधे को आगे पीछे दीवार पर मारा ताकि वो अपनी सही जगह पे सेट हो जाए। इसके बाद उसने ट्रेविस से बातें करके अपना मन बहलाया और फोन में वही गाना चला दिया जो ट्रेविस को भी काफी पसंद आया। अचानक उसके कानों में फिर से तेज आवाजें बजने लगीं और उससे फिर से कुछ दिखाई भी दिया। उसने देखा कि एक आदमी उसका हाथ पकड़ने की कोशिश कर रहा था और नेल ने उसी के पैन से उस पर वार कर दिया। उधर ट्रेविस पूछने लगा कि उन्होंने ऐसा क्या किया है जो यहाँ पर कैद है। उसे तो ये भी शक था कि कहीं भगवान ने तो उन्हें यहाँ नहीं भेजा। इसी बीच ट्रेविस की चलाने की आवाज आई। वो किसी आदमी से कह रहा था कि उससे दूर रहे। फिर नेल के कमरे की रोशनी भी हरी हो गई और ट्रेविस की हालत के बारे में सोचकर नेल को फिर से दौरा पड़ने लगा। उसने वो समंदर वाला गाना गाकर एक बार फिर से खुद को शांत किया। जब रोशनी वापस आई तो नेल ने ट्रेविस से बात की। उसने बताया कि एक आदमी उसके कमरे में उसे ठीक करने आया था और अब उसके सर में भी तेज दर्द हो रहा है। हरी रोशनी बार बार कमरे में आती जाती रही और अब नेल ने फैसला किया कि वो यहाँ से बाहर जाने का रास्ता जरूर निकालेगी। उसने कमरे की तलाशी ली जिससे उसको कोई तार मिली जिसका कोई खास फायदा नहीं लगा।
پھر اس نے دیکھا کہ اس کے بازو میں کچھ لگایا گیا تھا اور ادھر سے ٹریوس نے بتایا کہ اس کی ٹانگ پر بھی ایسا ہی کچھ ہے۔ ادھر گھڑی کا ٹائم ختم ہوتا جا رہا تھا۔ ادھر نیل نے کھڑکی کے ٹوٹے ہوئے ہینڈل سے جالی کے پیچ کھولنے کی ترکیب لگائی۔ اس کا پلان کام کر گیا اور جالی کھل گئی۔ اسے دیکھ کر ٹریوس بھی اپنی جالی کھولنے لگا اور نیل نے پینل کے پیچھے ملی تار اٹھا لی۔ تار کھینچ کر اس کے ہاتھ ایک خفیہ کیمرہ ملا جو اس نے ٹریوس کو دکھایا، جس سے نیل نے تار اکھاڑ لی، جس کی وجہ سے اب ایڈگر کچھ نہیں دیکھ سکتا تھا۔ نیل جالی کے راستے سے ٹریوس تک پہنچنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن وہاں پر جگہ بہت کم تھی۔ بیچ میں ایک ہری لائن تھی جس سے ٹچ کرتے ہوئے کمرے کی روشنی پیلی ہو گئی اور ایک زوردار الارم بجنے لگا، جس سے نیل کے کانوں میں درد شروع ہو گیا۔ وہ جلدی سے اپنے کمرے میں واپس آ گئی، لیکن راستے میں اس کے کندھے پر پھر سے چوٹ لگ گئی۔ اسی چکر میں اسے پھر سے کچھ دکھائی دینے لگا۔ اس بار اس نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ خون سے رنگے تھے۔ اس خطرناک لمحے کے بعد نیل نے ٹریوس کو اپنی جالی توڑتے رہنے کو کہا اور خود اپنا کندھا ٹھیک کرنے میں لگ گئی۔ تبھی اس کی نظر اپنے بازو پہ گئی جہاں سے خون بہ رہا تھا۔ اس نے ہلکا سا ماسک پھاڑ کر دیکھا تو اس سے معلوم ہوا کہ اس کی باڈی میں مائکرو چپ فٹ کی گئی تھی۔ پھر نیل نے ٹریوس کی طرف دیکھا جو ابھی تک جالی نہیں کھول پایا تھا۔ اب گھڑی میں صرف 1 ہی منٹ بچا تھا اور اچانک سے وہ لال ہو گئی۔ نیل نے ٹریوس کو جلدی سے جلدی کھولنے کو کہا۔ ٹریوس نے اپنا پورا زور لگا کر اہم موقع پر جالی کھول دی۔ وقت ختم ہوتے ہی لائٹس اور دروازے پھر سے بند ہو گئے۔ کچھ ہی پلوں میں روشنی آئی اور نیل اب تک غصے سے بھر چکی تھی۔ وہ پاگل پن کی طرف بڑھتے ہوئے گانا گنگناتے ہوئے بیچ میں عجیب و غریب چیزیں بولنے لگی۔ اچانک دروازے میں ایک چھوٹی سی جگہ کھل گئی اور باہر سے تیز لال روشنی آنے لگی۔ نیل نے بڑے دھیان سے ہاتھ باہر نکالا اور اس کے ہاتھ میں بندوق آ گئی۔ تبھی وہ روشنی ہری ہو گئی اور پورے کمرے میں عجیب سی گیس بھر گئی۔ اس کی آواز سے روشنی بدل گئی اور نیل کو سمجھ آیا کہ آواز سے روشنی بدل کر اس سے لال روشنی تک پہنچانا ہوگا۔ اس نے اوپر لگے کانچ پر گولی ماری جس سے لائٹس کا رنگ لال ہو گیا۔ ادھر ایڈگر اسے ایک نئے کیمرے سے بھی دیکھ رہا تھا۔ نیل نے اپنی رسی اٹھائی اور اوپر پھنسا دی جس سے اب وہ باہر نکل سکتی ہے، لیکن اوپر پہنچ کر بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اوپر چھت نہیں بلکہ ایک کمرہ تھا جس میں ایک سکرین تھی جو چند ستارے دکھا رہی تھی اور وہاں پر لکھا ہوا تھا دی اینڈ۔ اس نے اوپر سے ٹریوس کے کمرے میں جھانکا۔ اس کے کمرے میں بھی گیس بھر گئی تھی، لیکن وہ نیل جتنا ہمت والا نہیں تھا۔ اب ایڈگر نیل سے ملنے آ رہا تھا۔ نیل بھاگ کر دیوار کے پیچھے چھپ گئی اور ایڈگر کی نظروں سے چھپ کر بھاگ نکلی۔ چھپتی چھپاتی وہ اس کے آفس تک پہنچ گئی۔ یہ کسی کمپنی کی بلڈنگ لگ رہی تھی۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ دن کا وقت تھا لیکن بلڈنگ کے اندر کوئی بھی نہیں تھا۔ نیل نے کمرے میں پہنچی جہاں پر ٹریوس کی ایڈز بار بار چل رہی تھیں۔ یہ دراصل روبوٹس کی ایڈ ہے جو اتنے اصلی لگتے ہیں کہ کوئی انسان ان میں فرق ہی نہیں کر سکتا۔ نیل نے غصے میں آ کر بندوق سے ٹی وی ہی توڑ دیا۔ پھر ایک جگہ اسے ڈان کی بڑی سی تصویر دکھائی دی جو کہ اصل میں اس روبوٹک کمپنی کی مالکن ہے۔ تب بھی ایک گائے نیل کے پاس آیا جو اپنے کلائنٹس کو سب سمجھا رہا تھا۔ وہ سب نیل کو نظر انداز کر کے آگے بڑھ گئے اس سے پہلے کہ نیل کو سمجھ آتا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ ایڈگر نے اسے ڈھونڈ لیا۔ تب بھی نیل کو جھلک دکھائی دی کہ اس کے چہرے سے کور ہٹانے والا آدمی ایڈگر ہی تھا۔ اسی کو نیل نے پین سے مارا تھا۔ ڈر کے مارے نیل نے بندوق تان دی لیکن ایڈگر نے اپنے ٹیبلٹ پر بٹن دبا کر اسے آف کر دیا۔ اب جا کر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نیل اصل میں اس کمپنی کی روبوٹ ہے اور اس کا ماڈل نمبر ہے 9۔ بعد میں جب نیل کی آنکھ کھلی تو وہ اسی سمندر کنارے بیٹھی تھی۔ جلدی ایڈگر بھی وہاں سے آ گیا۔ نیل نے اس پر وار کیا تھا اسی لیے اسے کرسی سے باندھ کر رکھا گیا ہے۔ یہ سمندر نیل کے دماغ کے حساب سے ہی بنایا گیا تھا اور اب ایڈگر نے اسے قید کے بارے میں سوال پوچھنا شروع کیے۔ انہیں قید میں اسی لیے رکھا گیا تھا تاکہ ان کے اندر کی انسانی جذباتوں کا پتہ چل سکے۔ نیل اور ٹریوس کو ایک دوسرے کا ساتھ دے کر باہر نکلنا تھا۔ انہوں نے ایک دوسرے کا کافی خیال بھی رکھا۔ ایڈگر نے پوچھا کہ کیا کچھ وقت ایسا آیا جب نیل کو انسانیت پر ہی شک ہو گیا ہو۔ یہ سنتے ہی نیل کو احساس ہوا کہ وہ تو یہ تک نہیں جانتی کہ وہ ہے کون دراصل۔ نیل کی یہ ٹریننگ کافی ہفتوں سے چل رہی تھی اور کمپنی اسے ساری خامیاں ہٹا کر اسے ماڈل 10 بنانا چاہتی ہے۔ ٹیسٹ کے آخر میں اس کی یادداشت مٹا دی گئی کیونکہ وہ اس بھیانک سچ کو برداشت نہیں کر پائے گی۔ ایڈگر نے نیل کو آف کر کے پھر سے اسے کمرے میں بند کر دیا۔ نیل بنا اپنی یادداشت سے ایک بار پھر سے اٹھی اور ایڈگر اپنے پریوار کے ساتھ چھٹیاں منانے چلا گیا۔ کیا فیوچر میں ایک دم انسانوں جیسے روبوٹس بن جائیں گے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اس طرح کی مزید موویز ایکسپلینیشن ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتی رہے۔